नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है पलक। मेरा नाम है शुभम और आ गए हैं आपके लिए लेकर एक नया रिएक्शन वीडियो। भाई रिएक्शन वीडियो है इन्फॉर्मेटरी यूट्यूब चैनल का। मेन वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। द सीक्रेट्स ऑफ सूरह तौबा एंड बिस्मिल्लाह वीडियो का टाइटल है। वीडियो के अंदर क्या है ये तो देखकर ही पता चलेगा। और अभी तक अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम ऐसे ही इन्फॉर्मेटरी वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कोई काम शुरू करने से पहले हमें बिस्मिल्लाह पढ़ने का हुक्म मिला है, जिसका मतलब है कि शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा रहमान और रहीम है। कुरान पाक में हर सूरत का आगाज बिस्मिल्लाह से होता है, लेकिन सूरह तौबा वो वाहिद सूरत है जिसके आगाज में बिस्मिल्लाह नहीं। कुरान के किसी भी हिस्से की तिलावत करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना लाजिम है, क्योंकि बिस्मिल्लाह के बगैर कोई सूरत या कोई आयत पढ़ने से एक इंसान उस बड़ी फजीलत से महरूम हो जाता है जो कुरान की उन आयात की तिलावत करने से उसको हासिल होती है। लेकिन सूरह तौबा को बिस्मिल्लाह के बगैर तिलावत करने के पीछे कौन सा बड़ा राज है, इस वीडियो में हम इस राज को जानने की कोशिश करेंगे। सूरह तौबा कुरान मजीद की नवी सूरत है जो 129 आयात और 16 रुकू पर मुश्तमिल है। कुरान की बाकी सूरतों की तरह सूरह तौबा में भी ऐसे गहरे राज मौजूद हैं जिन्हें अगर एक इंसान ने जान लिया तो यकीनन उसने कामयाबी हासिल कर ली। लेकिन सूरह तौबा और कुरान की बाकी तमाम सूरतों में एक वाज़े फर्क ये है कि इसके आगाज में बिस्मिल्लाह नहीं है। ये सूरत दो नामों से मशहूर है, एक अत-तौबा और दूसरा अल-बरा। तौबा इस लिहाज से कि इसमें एक जगह बाज अहले ईमान के कसूरों की मुआफी का जिक्र है, और बरात इस लिहाज से कि इसके आगाज में मुशरिकीन से बरी ज़िम्मा होने का ऐलान है। तौबा का मतलब गुनाहों की तारीकियों से खुद को रोशनी की तरफ लाना है, वो रोशनी जिसमें अल्लाह का खास इनाम एक इंसान के लिए मौजूद होता है, और जिसको तौबा करने की ताकत मिले तो असल में वही शख्स कामयाब होता है, बशर्ते कि वो अपनी तौबा पर मरते दम तक कायम रहे। नफ्स के खिलाफ जंग करने को अल्लाह के रसूल ने सबसे बड़ा जहाद करार दिया है, क्योंकि नफ्स के खिलाफ कोशिश दुनिया में सबसे मुश्किल काम होता है, और जो नफ्स को काबू करने में कामयाब रहा तो फिर उसे दुनिया की कोई ताकत अल्लाह के अहकामों की तकमील से नहीं रोक सकती। सही बात है। जो लोग गुनाह के बाद निदामत महसूस करते हैं और उस गुनाह के बाद वो इस तरह बेचैन होने लगते हैं जैसे कि ये पूरी दुनिया उन पर तंग हो गई है, तो तब वो अल्लाह से जब अपनी गुनाह की मुआफी तलब करता है तो अल्लाह उसकी तौबा कबूल करता है। इस हालत को सूरह तौबा में निहायत खूबसूरती से बयान किया गया है, जिसकी एक आयत में उन 3 अफराद का जिक्र है जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ग़ज़वे तबूक में शदीद गर्मी और कठिन सफर की वजह से शरीक नहीं हुए थे। फिर जब उस ग़ज़वा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ लाए तो वो 3 अफराद आपके पास मुआफी मांगने पहुंचे, तो आपने उनसे बात करने से इनकार कर दिया, यहाँ तक कि उनके खानदान वालों ने भी उनके साथ बोल चाल बंद कर दी। फिर सूरह तौबा की आयत 118 में अल्लाह का इरशाद हुआ, और उन तीनों पर भी जिनका मुआमला मुलतवी किया गया, यहाँ तक कि जब उन पर जमीन बावजूद कुशादा होने के तंग हो गई और उनकी जानें भी उन पर तंग हो गई, और उन्होंने समझ लिया कि अल्लाह से कोई पनाह नहीं, सो उसी की तरफ आने के फिर भी अपनी रहमत से उन पर मुतवज्जा हुआ ताकि वो तौबा करें। बेशक अल्लाह तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। ये कुरान की वाहिद सूरत है जिसके आगाज में बिस्मिल्लाह नहीं है, और इसके बारे में मुफस्सिरीन की कई राय है, जिनमें एक ये भी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारका ये थी कि जब भी कोई आयत नाजिल होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को बुलाकर उस आयत को जिस जगह जिस सूरत में लिखना होता था बतलाकर उस आयत को लिखवा लेते। लेकिन ये आयतें जिन्हें सूरह तौबा के नाम से जाना जाता है, इनके मुतल्लिक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ इरशाद नहीं फरमाया कि इन्हें किस सूरत में किस जगह पर लिखना है।
اس لیے ایسا سمجھا جا سکتا تھا کہ یہ بھی ایک مستقل سورت ہوگی. تاہم سورہ انفال کی آخری اور سورہ توبہ کی ابتدائی آیات کے مضامین میں مناسبت پائی جاتی ہے. دونوں سورتوں میں مناسبت کی وجہ سے سورہ توبہ کو سورہ انفال کے بعد رکھا گیا. دوسری طرف جب ایک سورت کو دوسری سورت سے علیحدہ کرنا ہوتا تو بیچ میں بسم اللہ لکھی جاتی تھی تاکہ یہ معلوم ہو کہ دونوں سورتیں الگ الگ ہیں. لیکن سورہ توبہ کے شروع میں بسم اللہ لکھوائی نہیں گئی تاکہ پہلی والی سورت کے ساتھ اس کا تعلق ہونا سمجھ میں آئے. اور چونکہ یہ بات واضح نہیں تھی کہ سورہ توبہ الگ سورت ہے یا سورہ انفال ہی کا جز ہے، اس لیے دونوں پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کو جمع کیا تو اس سورت کے شروع میں بسم اللہ نہیں لکھی گئی اور اگلی سورت سے اس کو الگ بتایا گیا تاکہ دونوں سورتوں کو ایک ہی نہ سمجھ لیا جائے. اس کے علاوہ سورہ توبہ کا موضوع اللہ تعالیٰ کا عرب کے مشرکین اور یہود و نصارہ پر عذاب ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قوم پر یہ عذاب آسمانی آفت کی بجائے اہل اسلام کی تلوار کے ذریعے نافذ کیا گیا اور اس کی تفصیلی ہدایت سورہ توبہ میں دی گئی. اس صورت میں یہ حکم دیا گیا ہے کہ مشرکین عرب اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کو قبول نہ کریں تو ان کی سزا موت ہے. سورہ توبہ کے شروع میں بسم اللہ کے ذکر نہ ہونے کی اصل وجہ بھی یہی ہے کہ سورہ توبہ میں قہر و جلال اور منافقین پر غیظ و غضب اور ان سے بیزاری کا ذکر ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم میں رحمت کا بیان ہے، اور رحمت کے ساتھ فوراً زحمت کا ذکر مناسب نہیں. ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ اس سورت کے شروع میں بسم اللہ نہیں لکھی گئی تو اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اس کے ساتھ بسم اللہ لے کر نازل نہیں ہوئے تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی بسم اللہ لکھنے سے منع فرمایا تھا. دوسری طرف کچھ علماء یہ مثال دیتے ہیں کہ اگر کوئی چور بازار میں آپ سے پرس چرا کر بھاگ جاتا ہے تو جب آپ اس کو پکڑیں گے تو آپ یہ نہیں کہیں گے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بلکہ آپ ڈائریکٹ چور سے کہیں گے کہ تم نے میرا پرس چرایا ہے، میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں. سورہ توبہ کے ابتدا میں بسم اللہ نہیں، کیونکہ اللہ ڈائریکٹ کافروں سے مخاطب ہو کر غصے میں وہ وقت یاد دلاتا ہے جب کافروں نے جنگ بندی کا معاہدہ توڑا تھا، اور یہی وجہ ہے کہ قرآن کے سورہ توبہ میں بسم اللہ نہیں. علماء کرام نے سورہ توبہ کی انتہائی فضیلت بیان کی ہے. جو کوئی سورہ توبہ کی تلاوت کرے گا تو وہ ظالم کے ظلم سے محفوظ رہے گا، اور اس سورت کی تلاوت سے ایک انسان کے وہ کام اللہ پورا کرتا ہے جو کام بظاہر اس انسان کو ناممکن لگتے ہیں. صحیح بات ہے. اس لیے ضروری ہے کہ قرآن کی تلاوت کو اپنے روزمرہ کا معمول بنائیں اور اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعائیں کرتے رہیں. بے شک وہ معاف کرنے والا رحیم ذات ہے. سیریسلی یہاں پر ہر ایک چیز کے بعد میں مطلب اپن جب کسی کو مومن کو کھانا کھاتے ہوئے بھی دیکھتے ہیں تو وہ اگر وہ اپنے کو انوائٹ کرتے ہیں تو وہ بولتے ہیں آئیے بسم اللہ کریں، مطلب اللہ کے نام سے شروع کریں. ہر چیز ان کے مطلب جو بھی کام وہ لوگ شروع کرتے ہیں، چاہے وہ کھانا ہو چاہے وہ اچھی چیز ہو، تو وہ ہر چیز کے لیے پہلے بسم اللہ ہی بولا جاتا ہے. اور اس میں یہاں پر کیوں نہیں آیا وہ ایک اچھی طریقے سے سمجھایا گیا ہے. تھوڑا تھوڑا دیکھیے ان ڈیپتھ نہیں جا پاتے ہیں، وہ آپ بھی تو ہیلپنگ ہینڈ ہے ہمارے، آپ تھوڑا سا ان ڈیپتھ میں ہمیں سمجھائیے کہ یہ جو سورہ تھی، رائٹ، سورہ توبہ رائٹ، میں نے بالکل صحیح نام لیا ہے پہلی بار. تھوڑے سے ٹپیکل ورڈز ہیں، دھیرے دھیرے سمجھ جائیں گے، ابھی تو شروعات ہے، بہت آگے تک کی جرنی ہمیں کور کرنی ہے. تو چلیے بس آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں بہت ہی جلد. تب تک کے لیے آپ اپنا دھیان رکھیں، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ ہمارا ریاکشن آپ کو اس ویڈیو پہ کیسا لگا. چلیے جلدی ملیں گے. نمسکار.